अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रात गरामी, ये बात बिल्कुल हकीकत है कि लोग दुनिया भर के खुराफात करते हैं, तब उनको दीन इस्लाम, कुरान और हदीस ये सारी चीज़ें नहीं याद आती हैं। लेकिन अगर निकाह पढ़ाने की उजरत जो है शहर का काजी या मस्जिद का इमाम अगर उनसे तलब कर दे, उनसे मांग ले, तो पता नहीं क्या क्या उनको याद आ जाता है। पैदाइश से लेकर यौमुल क़यामत तक उनके सामने तमाम तर मंजरात, पता नहीं क्या क्या चीज़ें उनके सामने से गुजरने लगती है। इसकी दलील क्या है? ये कहाँ पे लिखा हुआ है, वो कहाँ पे लिखा हुआ है, आप कहाँ से बयान कर रहे हैं, तरह तरह के बातें करने लगते हैं। लेकिन हजरत गरामी, आपको बता दूं, फतावा हिंदिया जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 375 पर यह मौजूद है कि अगर दुल्हन बाकरा है, बाकरा यानी कुंवारी है, तो काजी अगर ऐसी दुल्हन का निकाह पढ़ाए तो उसकी उजरत जो है 1 दीनार है। और अगर दुल्हन सैयदा है यानी बेवा वगैरह है, तो उसके निकाह पढ़ाने का हदिया जो है आधा दीनार है। अब अगर हम 1 दीनार को ग्राम में लेकर जाते हैं, तो आपके जानकारी के लिए बता दूं, जो दीनार होता है ना, वो सोने का होता है। और 1 दीनार अगर हम उसको ग्राम में कन्वर्ट करते हैं तो 4 ग्राम 665 मिलीग्राम से जायद कुछ होगा। तो 4 ग्राम 665 मिलीग्राम होता है, बल्कि इससे भी थोड़ा सा ज्यादा ही होता है। अब 4 ग्राम 665 मिलीग्राम की कीमत जो है अगर हम पैसों में लेकर आते हैं, तो आज के ज़माने में, आज के वक्त में जो सोने का रेट चल रहा है, उसके हिसाब से 25,000 से जायद 1 दीनार का रुपए में अगर आप कन्वर्ट करेंगे उसको, तो जाके 25,000 से जायद बनेगा। जी हाँ, 25,000 से जायद होगा 4 ग्राम सोने की कीमत। यानी अगर दुल्हन कुंवारी है तो उसके निकाह पढ़ाने का हदिया कितना है? 25,000 से जायद है। और अगर दुल्हन सैयदा है यानी बेवा वगैरह है, तो उसका भी निकाह पढ़ाने का हदिया जो है 12,500 रुपये से जायद हैं। अब ये लिखा किसने है? आप सोच रहे होंगे कि ये लिखा किसने है, ये किताब जो है किसने लिखा है? तो आपके जानकारी के लिए बता दूं, ये फतावा हिंदिया में है। और ये किताब जो है बादशाह औरंगजेब आलमगीर रहमतुल्लाहि ताला अलैहि अजमईन के ज़माने के मशहूर व मारूफ जय्यद उलमाए कराम ने इस किताब को लिखा था, और इस किताब में ये मसला मौजूद है। हजरत करामी, आप ये ना सोचे कि हजरत अपने मन से बयान कर रहे हैं, अपने जेब से निकाल कर लिख के, भाई साहब हाँ ये चीज लिखा हुआ है, हाँ, अपने मन से अपने मनगढ़ंत बातें बता रहे हैं। नहीं, बल्कि हमने वीडियो में अपने हवाला भी दिया है कि फतावा हिंदिया में जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 375 पर यह हवाला मौजूद है। ये बात हम बिल्कुल दलील के साथ में कर रहे हैं, आपके सामने बात जो है पूरी दलील के साथ में हम रख रहे हैं। अगर आपको यकीन नहीं है तो इस किताब को ऑनलाइन या किसी दुकान वगैरह से, किताब की दुकान से आप मंगा के इस चीज़ को आप पढ़ लीजिए, पता कर लीजिए, वहाँ हदिया मौजूद है शरीयत में। लेकिन इसके बावजूद लोगों की जान निकल जाती है 1100 रुपए देने में, और 11 हजार रुपए, 25 हजार रुपए ढोलक वाले को, नाचने गाने वालों को, जो नाचने के लिए बुलाते हैं, डीजे वालों को, ढोल तमाशा वाले को, उनको 11 हजार रुपए, 25 हजार रुपए दे देते हैं। लेकिन उन साहब को किसी तरीके की तकलीफ नहीं होती है, उनको गिरा नहीं गुजरता है, जरा सा भी उनके जमीर में तकलीफ तक नहीं होती है। और जब इमाम को निकाह पढ़ाने का हदिया देना होता है, तो उनको न जाने क्या क्या नजर आने लगता है कि ये कहाँ लिखा है, वो कहाँ लिखा है, तरह तरह के सवाल करने लगते हैं। जबकि शादी की पूरी तकरीब जो है निकाह पर ही होती है। अगर निकाह ना पढ़ाया जाए तो शादी नहीं होगी। अगर काजी या इमाम निकाह ना पढ़ाए तो आपकी शादी और बाराती सारी की सारी चीजें जो हैं धरी की धरी रह जाएंगी। लेकिन इसके बावजूद भी निकाह की कीमत कम कर दी जाती है। यानी पूरे शादी ब्याह में सबसे ज्यादा पैसे जहां पे खर्च करने चाहिए, वहां पे सबसे कम हो जाता है। और जिन चीजों में खर्च करना ही नहीं चाहिए, लोग वहां फख्र के साथ में खूब लुटा लुटा कर लोगों को खुश करते हैं, दिखाते हैं। मेरे अजीज दोस्तों, भाइयों और बहनों, एक हालिया में एक ऐसा वाकया सुनने में आया है जिसको सुनने के बाद में मेरा दिल रोने लगा, बहुत तकलीफ हुई हमको। हो सकता है कि अगर आप इंसान हो, आपके दिल में ईमान हो,
اگر آپ ایک اچھے انسان ہو تو آپ کو بھی ہماری یہ بات سن کر تھوڑی بہت تکلیف ہو۔ یہ ایسا واقعہ ہے، ایک ایسی سچی بات ہے جس کو سننے کے بعد میں آپ کا دل چھلنی ہو جائے گا۔ ایک شخص تھا جس کے لڑکی کی شادی تھی، باراتی گئے، کھانا کھا رہے تھے، تقریباً 20 سے 25 لوگوں کا کھانا گھٹ گیا۔ باپ صدمے میں آ گیا کیونکہ وہاں پہ عزت کی بات آ گئی تھی۔ ہوا کیا کہ اس لڑکی کے باپ کو صدمے کی وجہ سے ہارٹ اٹیک آ گیا، اور ہارٹ اٹیک کی وجہ سے اس کی موت ہو گئی، وہ انتقال کر گیا۔ اس شخص کے بیٹے نے جب کوڑے دان کو کھنگالا، اس کو دیکھا، جب اس میں دیکھا تو تقریباً 50 سے 100 لوگوں کا کھانا اس میں پڑا ہوا تھا۔ کیسے باراتی کھانے والے برتنوں میں ٹیبلز پر آدھا آدھا کھانا چھوڑ کر، آدھا ادھورا کھانا چھوڑ کر چلے گئے، جس کی وجہ سے کھانا برباد ہو گیا اور اس کو پھینکنا پڑا۔ اب ذرا سوچئے کہ ان موتوں کا ذمہ دار کون لوگ ہیں؟ کیا وہ لوگ نہیں ہیں کہ جو شادی بیاہ کے نام پر دنیا کے سارے خرافات کرتے ہیں؟ آخر میں شادیاں کس چیز کا نام ہے؟ شادی کہتے کسی ہیں؟ شادی کے معنی مطلب کیا ہے؟ شادی نام ہے ایجاب و قبول، دو گواہوں کی موجودگی، بس اسی کا نام شادیاں ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس کا مفہوم ہے میں آپ کے سامنے حدیث کا مفہوم بیان کر رہا ہوں، شادی کو آسان کرو، طلاق کو مشکل بناؤ۔ لیکن ہم نے طلاق کا حکم جو ہے اس کو مشکل نہیں بنایا، اس کو آسان کر دیا ہے، اور شادی جسے آسان کرنے کا حکم دیا گیا تھا اس کو ہم نے بہت ہی مشکل بنا دیا ہے۔ یاد رکھ لیجئے کہ اگر صادق کو مشکل بنا دیا جائے گا تو عوام میں، سماج میں بدکاری، زناکاری بہت ہی زیادہ بڑھ جائے گی، عام ہو جائے گی۔ اور یہ بات حقیقت ہے کہ ہم نے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے اس حدیث کے خلاف کام کر رہے ہیں۔ جیسا کہ حضور نے فرمایا کہ نکاح کو آسان کرو اور طلاق کو مشکل بناؤ، لیکن ہم نے الٹا کیا، طلاق کو آسان کر دیا کہ فوراً لفظ طلاق 3 مرتبہ استعمال کرو، معاملہ خلاص۔ اور شادی کا معاملہ ہم نے کیا کیا؟ شادی کو اتنا مشکل کر دیا، اتنا مشکل کر دیا کہ ایک غریب بیچارے کو شادی کرنی ہو تو اگر اس کے پاس میں ایک لڑکی ہے تو اس کو ساری عمر لگ جاتی ہے کمانے میں، نوکریاں کرنے میں، دوسرے کی غلامی کرنے میں، اس کے بعد میں اپنے لڑکی کی شادی کرتا ہے، وہ بھی کسی سے قرض لے کر، کسی سے بھیک مانگ کر، کسی طریقے سے وہ شادی کرتا ہے۔ ایسا کیوں؟ کیونکہ ہم نے شادی کو مشکل بنا دیا ہے۔ آج ہم شادی وغیرہ کرتے ہیں تو اپنا ڈیمانڈ رکھتے ہیں کہ ہم کو گاڑیاں چاہیے، ہم کو صوفہ چاہیے، ہم کو یہ چاہیے، وہ چاہیے۔ میرے بھائیوں، میرے عزیز دوستو، آپ حرام کر رہے ہیں، آپ بہت غلط کر رہے ہیں، ایسا نہیں کرنا چاہیے آپ کو۔ آپ حضرات سے میری گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے تاکہ ہماری آواز جو ہے اور لوگوں تک پہنچ سکے۔ ہو سکتا ہے کہ ہماری اس بات سے کوئی سدھر جائے، اپنے طور طریقے کو، اپنے انداز کو بدل لے۔ امید کرتا ہوں ہماری یہ ویڈیو آپ حضرات کو اچھی لگی ہو، پسند آئی ہو۔ ہماری ایک چھوٹی سی کوشش جو ہے جس کی وجہ سے ہو سکتا ہے کہ سماج میں کوئی سدھار پیدا ہو۔ اسی کے ساتھ میں آپ حضرات سے اجازت چاہتے ہیں، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے آپ حضرات اپنا خوب ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔